अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ बलूचिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अफीफ़ा राव। आज के इस प्रोग्राम के मौजू का इंतखाब करते हुए मेरी नज़र से बलूचिस्तान की बहुत सी तस्वीर गुजरी। वैसे तो अब से पहले की वीडियोज़ में मैं आपको कई बार जो है वहाँ पे जो सैलाब की सूरत हाल है, सैलाब के बाद जिस तरह से वबाएँ फूट रही हैं उनके बारे में बता चुकी हूँ, लेकिन अभी भी अब जिस वक्त अब ये नया प्रोग्राम हम कर रहे हैं, अब तक भी वहाँ पर सैलाब की सूरत हाल में कोई बेहतरी नहीं आई। लेकिन वहाँ पर अवाम जो है वो इन मुश्किलात के शिकार हुई है, लेकिन वहाँ के जो हुक्मरान हैं उनको उसकी कोई फ़िक्र नहीं है। उनको सिर्फ फ़िक्र है तो यह है कि उन्होंने किस पार्टी को अपना वोट देना है, उनको फ़िक्र है तो सिर्फ अपनी सियासत की है, उनको फ़िक्र है तो सिर्फ ये कि अपना वोट बेचा कैसे जाए, उनको फ़िक्र है तो सिर्फ ये कि कैसे अपनी सियासत चमकाई जाए। और अगर फ़िक्र नहीं है तो वो आवाम की ज़िंदगियों की नहीं है कि कैसे लोग सैलाब के अंदर बह रहे हैं, उनकी जानें जा रही हैं, उनके घर जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। तो जो इस तरह की तस्वीरें जो है वो बलूचिस्तान से मुझे मौसूल हुई हैं, वो बहुत ही दिल दहला देने वाली और रोंगटे खड़े कर देने वाली हैं। अब वहाँ पर बलूचिस्तान में असल सूरत हाल क्या है ये हम जानेंगे अलाउद्दीन मरी साहब से कि वहाँ पर ऑन ग्राउंड सिचुएशन वो हमें बताएं कि अवाम किन मुश्किलात में घिरी हुई है और वहाँ के जो नुमाइंदे हैं, जो वहाँ के सियासतदान हैं, हुक्मरान हैं, वो इस वक्त अवाम की मदद के लिए क्या कर रहे हैं। मरी साहब हमें बताइएगा कि इस वक्त बलूचिस्तान की क्या सूरत हाल है वहाँ। हमें तो ये पता चल रहा है और जिस तरह की तस्वीरें हमारे सामने आ रही हैं वो बहुत ही खौफनाक है। थैंक यू वेरी मच मैडम। आज आपने फिर मुझे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू के साथ अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। जैसा कि आपने अपने इंट्रो में बताया कि जिस तरीके से इन तस्वीरों को देखकर दिल खून के आंसू रो रहा है, पूरा पाकिस्तान, पूरा बलूचिस्तान इस वक्त इन सारी सैलाबी सूरत-ए-हाल का सामना करते हुए परेशानियों से गुजर रहा है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे हुक्मरान इस वक्त इन सारी चीजों में मसरूफ हैं कि वो किस तरीके से पंजाब का चीफ मिनिस्टर सेलेक्ट करके लाएं, इलेक्ट करके लाएं, किस तरीके से वो अदालतों में अपने केसेस लड़ें। उनको कोई फिक्र नहीं है कि अवाम इस वक्त किस सूरत हाल से गुजर रहे हैं, किन मुश्किलात से गुजर रहे हैं। कीमती जानों का ज़या हो रहा है, कीमती इमलाक का ज़या हो रहा है, लोगों की कड़ी फसलें तबाह हो गई हैं, लोगों के जानवर जिनका जरिया माशी उन जानवरों के जरिए था वो सारे पानी में बह के उनको नुकसान हुआ है। लेकिन हमारे सियासतदान, बलूचिस्तान के स्पेशली इलेक्टेड नुमाइंदे जिनको अवामी सेलेक्ट करके, यही सैलाब ज़दागान जो आज सैलाब में फंसे हैं, यही इनको सेलेक्ट करके ऐवानों इक़्तिदार में पहुंचाते हैं ताकि वो इनकी बुरे वक्त में, इस तरह के मुश्किल वक्त में इनके काम आ सकें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये सिर्फ 5 साल का एक प्रोसेस है जिसमें इस 5वें साल में ये लोग अब इन लोगों के साथ राब्ते में आते हैं और उनसे अपना वोट लेने के बाद फिर इनको घर में बैठ के भूल जाते हैं। सिवाय 1-2-4 लोगों के छोड़ करके बाकी पूरे बलूचिस्तान की यही हालत है। चाहे हमारे एमएनएज हैं, चाहे सेनेटर्स हैं, चाहे एमपीएज हैं, सब इस वक्त तकरीबन मोस्टली अपने अपने घरों में आराम से बैठे हैं और उनके वोटर्स जिस तरीके से ख्वार हो रहे हैं, वोटर्स को तो दूर छोड़ दें, आप इंसानी बुनियादों पे भी उन लोगों की कोई मदद नहीं कर पा रहे हैं। अगर हम सिर्फ आज फौज, वोटर्स तो क्या, छोटे छोटे बच्चे हैं जिनकी तस्वीरें मेरी नजरों से गुजरी हैं, और वो छोटे छोटे बच्चे जिस तरह से जो है वो सैलाब के पानी में बह रहे हैं और उनकी जो मस्कशुदा लाशें जो है वो मैयत हैं उनकी जो हमारे सामने आ रही हैं, वो किसी का भी दिल खून के आंसू रुलाने के लिए बहुत है। तो ये हमारे हुक्मरानों के दिल पे इनका असर क्यों नहीं हो रहा? इनके दिल पे अल्लाह ने कहा है कि मैं इनके दिलों पे मोहर लगा दूंगा। मैडम, बहुत माजरत के साथ, इन अल्फाज के साथ, इनके दिलों पे मोहर लगी हुई है। इनको इन लाशों में अभी वो गम दिख ही नहीं रहा है जो मैं और आप देख रहे हैं या पाकिस्तान की आवाम देख रही है। मुझे अगेन देखें, अगर वो बच्चे हैं, वो किसी बड़े एक आदमी के ही, अडल्ट के ही बच्चे होंगे ना, उन अडल्ट ने ही इन लोगों को इलेक्ट करके इन ऐवाना इक़्तिदार में पहुंचाया हुआ है। आज मैं हैरान इस बात पे हूं कि इन लोगों को नींद कैसे आती है कि उनके हल्के में, उनके इलाके में लोग इस कसम पुरसी का शिकार हैं। सिर्फ इंतजामिया या जो फौज जिसके बारे में हर बात पे क्रिटिसिज्म होती है, हर चीज पे शहादतें भी वो दें, रिलीफ भी वो करें, अपनी जानों की कुर्बानियां भी वो दें, और क्रिटिसाइज करने के टाइम पे हमें सबसे पहले पाक फौज की याद आती है कि जी इस्टेब्लिशमेंट है, फौज है। आज हम जिस रोल में फौज को देख रहे हैं, हमें तो इन्हीं के अलावा, ये हमारा फख्र है, और इनके अलावा हमें किसी सियासतदान की जरूरत नहीं है। हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ ये हमारे पाक अफवाज और जो एडमिनिस्ट्रेशन में
لیکن یہ سیاستدان جن کو اس وقت یہ پڑی ہوئی ہے کہ انہوں نے کس پارٹی کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، کس پی ڈی ایم کے ساتھ جانا ہے، یا کون سی پارٹی جس کا بیانیہ جو ہے وہ بہت زیادہ اس وقت چل رہا ہے اور اس کے ساتھ جانا ہے، تو کیا ان کو یہ فکر نہیں ہے کہ اب انہوں نے اس عوام کے پاس بھی جانا ہے اور ان سے ووٹ بھی مانگنا ہے؟ اگر یہ جنرل الیکشنز کے لیے یا اپنی حکومتیں بچانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، تو اگر آخر کو الیکشن آنے ہیں، اس سال نہیں تو اگلے سال الیکشن آنے ہیں، تو یہ کس منہ سے جو ہے وہ عوام کے پاس جائیں گے اور ان سے ووٹ مانگیں گے؟ آپ یقین کریں میڈم، مجھے تو ابھی اس الیکشن کے نام سے ہی نفرت ہونا شروع ہو گیا ہے۔ آج اگر پی ٹی آئی کی بات کریں، نون لیگ کی بات کریں، پیپلز پارٹی کی بات کریں، جمعیت علماء اسلام کی بات کریں، ہزاروں لاکھوں روپے ان کے جلسوں پہ خرچ ہوتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ اگر وہ ہزاروں لاکھوں اس ٹائم جلسوں کی ملک کو ضرورت نہیں ہے، اس وقت ہمارے ملک میں ایمرجنسی نافذ ہے، ہمارے ملک کے سندھ پورا ڈوبا ہوا ہے، بلوچستان پورا ڈوبا ہوا ہے، کے پی کے کی طرف سیلابی صورتحال ہے۔ ہمیں اس وقت سیاسی استحکام تو دور کی بات ہے، ہمیں معاشی استحکام دور کی بات ہے، ہمیں اپنی جانوں کے لالے پڑے ہوئے ہیں۔ اس وقت ان کو سیاست کھیلنے کے بجائے یہی پیسے جو اپنے سیاست میں اپنے وکلا، آج مجھے بتائیں سپریم کورٹ میں ان کے کیسز مختلف پارٹیوں کے چل رہے ہیں، اگر آپ ان وکلا کی فیسز کا پتہ کریں گے آپ پریشان ہو کر جائیں گے۔ کروڑوں روپے میں یہ ان وکلا کو فیسز دے رہے ہیں ان کیسوں کے لیے، کیوں نہیں وہ اپنے لوگوں کے لیے ان پیسوں کو یوٹیلائز کر رہے ہیں، اپنے آپ کو والنٹر۔ اچھا اتنے بڑے سپورٹر پی ٹی آئی اتنی بڑی سپورٹر ہے پاکستان میں، ان کی اتنی بڑی فالوئنگ ہے، آج کہیں نا اپنے سپورٹرز کو، اپنے لوگوں کو کہیں کہ آئے میدان میں آ کر کے آج پہلے پاکستان کے لوگوں کو بچائیں، پھر ہم الیکشن بھی کر لیں گے، پھر ہم حکومتیں بھی بنا لیں گے، پھر ساری چیزیں بعد میں آئیں گی۔ لیکن کیوں ول موجود نہیں ہے ان لوگوں میں؟ آج بھی ہمارے ملک میں سیاست ہو رہی ہے۔ سر اگر وہ اپنی سیاست کو چھوڑ کے وہاں لوگوں کو بچانے چلے جائیں گے تو ان کا بیانیہ جو ہے اس کو کون زندہ رکھے گا، اور پھر وہ آگے اپنی سیاست کیسے کریں گے؟ لیکن آپ مجھے یہ بتائیں، آپ کروڑوں روپے کی بات کر رہے ہیں، تو میری نظر سے یہ گزرا تھا کہ شاید حکومت بلوچستان کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ جو بھی لوگ سیلاب سے متاثر ہو رہے ہیں، جن کے گھر گر گئے، ان کو شاید 10-10 لاکھ روپے جو ہے وہ دیے جائیں گے حکومت کی طرف سے۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کی مشکلات کا ازالہ کرنے کے لیے کافی ہے؟ دیکھیے کافی تو نہیں ہے، لیکن جو انسان جو ایک مالدار جس کا ذریعہ معاش ہی اس کے فصل کے اوپر تھا یا اس کے جانور کے اوپر تھا، اس کے لیے اس وقت 10 لاکھ روپے بھی ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے، اگر اس کو صحیح طریقے سے اس تک جلد از جلد پہنچایا جائے، اس سے پہلے کہ اس کا اور زیادہ نقصان ہو، اس کو اور زیادہ سفر کرنا پڑے، بر وقت اس کی مدد کی جائے، تو اس وقت اس 10 لاکھ روپے کی بھی اشد ضرورت ہے ان لوگوں کو۔ کیونکہ جس طریقے سے سوشل میڈیا میں آپ دیکھ رہی ہیں، چونکہ میں خود کوئٹہ میں اس وقت موجود ہوں اور مختلف علاقوں میں لوگوں کے ساتھ رابطے میں بھی ہوں، اور پی ڈی ایم میں جو پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے اس کے آفیسرانز بھی کچھ رابطے میں ہیں، اور وہ ساری ویڈیوز اور چیزیں میں ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ اس وقت صرف حکومتوں کی میڈم ضرورت نہیں ہے، مجھے مخیر حضرات سے بھی یہ اپیل ہے، پاکستان بھر میں انڈسٹریلسٹ اور بڑے بزنس مینوں سے، ان بڑے سیاستدانوں سے جو سارا دن اپنے پیسوں کی حساب کتاب لے کر کے کورٹوں میں پہنچے ہوتے ہیں۔ یہ جو مخیر حضرات اور سیاستدانوں کی آپ بات کر رہے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے گھروں سے جو ہے وہ اربوں روپے برآمد ہوتے رہے ہیں، تو کیا ان اربوں روپے میں سے یہ کچھ پیسے بھی عوام کے اوپر خرچ نہیں کر سکتے؟ یا صرف ان کو بجٹ کی ضرورت ہے، کہ صرف ان کو بجٹ کی ضرورت ہے کہ یہ حکومت سے ہی بجٹ لیں، عوام سے ہی ٹیکس اکٹھا کریں، اسی عوام کو نچوڑیں اور پھر ان کے اوپر لگائیں؟ تو کیا یہ جو عوام سے لوٹ کے انہوں نے اپنے جو ہے وہ گھر بھرے ہوئے ہیں یا اپنے بینک بیلنس بھرے ہوئے ہیں، تو کیا یہ وہ پیسہ عوام کے اوپر خرچ نہیں کر سکتے؟ یہی تو المیہ ہے نا میڈم۔ اگر آل اوور پاکستان کی بات چھوڑ کے میں صرف بلوچستان کی بات کرتا ہوں، تقریباً 65 کی تعداد ہمارے صوبائی اسمبلی کے ممبرز کی ہیں، تقریباً 25 کے قریب ہمارے سینیٹرز ایوان بالا میں موجود ہیں، تقریباً 20 کے قریب ہمارے ایم این ایز ممبر نیشنل اسمبلی موجود ہیں۔ ان سب کو اگر آپ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو یہ کوئی 130-140 کے قریب لوگ پہنچتے ہیں، بن جاتے ہیں۔ آج وہ 140 لوگ اگر اپنے اپنے حلقوں میں چلے جائیں اور اپنی موجودگی وہاں پہ ظاہر کریں، اپنے طور پہ گورنمنٹ کو بھی پریشر کر سکتے ہیں۔ پھر آج مجھے بتائیں، کوئی بھی چھوٹی سی بات ہوتی ہے، اگر آج جو مختلف ہمارے بلوچستان کی جو پارٹی کے سربراہان ہیں یا مختلف پارٹیز ہیں وہ الائنس میں ہیں گورنمنٹ کے ساتھ، آج اپنے اپنے چھوٹے چھوٹے مسائل کے لیے فوراً اپروچ کر سکتے ہیں۔ اگر یہ اپنے حلقوں میں بیٹھ کر کے اس سیلابی صورتحال کے اوپر وزیر اعظم کو ریکویسٹ کریں یا فیڈرل گورنمنٹ کو ریکویسٹ کریں تو ان کی بات سننے میں کتنی دیر لگے گی؟ لیکن ول موجود نہیں ہے، سیاست کھیلا جا رہا ہے، اپنے جیب سے تو بہت دور کنار، آپ لوگوں سے بھی پیسے مانگ کے اپنے لوگوں کے لیے خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن اگین ان سے تو ہم 70 سال سے ہمارا ویو پوائنٹ یہی رہا ہے اور ہم اسی طریقے سے چل رہے ہیں۔
खुदारा हमारा जो मेरा वो खुद जाती मौक़िफ़ है कि इस वोटर को सोचना चाहिए कि वो किन लोगों को इलेक्ट करके ला रही है, ऐवानों में पहुँचा रही है, जो आज उसके ऊपर बुरे हालात हैं और उसके ऊपर उसका साथ देने वाला कोई भी नहीं है। उसको वोट देते वक़्त इस चीज़ को सोचना चाहिए। ठीक है, इलेक्शन 1 साल बाद हो रहे हैं, 2 महीने बाद हो रहे हैं या 4 महीने बाद हो रहे हैं। बिल्कुल आपने सही फरमाया। अल्लाह करे कि हमारी आवाम जो है वो ये सोचे, ताकि हमारे हुक्मरान जो हैं वो भी होश के नाखुन लें कि उन्हें सिर्फ अपनी सियासत नहीं खेलनी, बल्कि लोगों की फलाह बहबूद के लिए, लोगों की ज़िंदगियों के लिए, लोगों की भलाई के लिए काम करना है। आने वाली वीडियो में आपसे और भी अपडेट्स लेते रहेंगे। आज की वीडियो के लिए अलाउद्दीन मरी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अंटिल द नेक्स्ट टाइम नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।